अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जमात हश्तम के निसाब में शामिल सबक मिसाली तालिब इल्म की एक और वीडियो के साथ आपसे मुखातिब हूँ। पिछली वीडियो में हमने इस सबक की बुलंदख्वानी की थी, वजाहत की थी और 2 सवालों के जवाब भी मैंने आपको बताए थे। मज़ीद इसके सवालों के जवाब करेंगे आज। तीसरा सवाल है इसका, कायदाना सलाहियत के लिए कौन से औसाफ दरकार होते हैं, यानी कायदाना सलाहियत के लिए कौन से औसाफ की ज़रूरत होती है। औसाफ कहते हैं खूबियों को, सलाहियतों को। इस सवाल का जवाब है सफ़ा नंबर 49 पर, पेज 49 पर। कायद आज़म के बारे में लिखा है यहाँ कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना शुरू ही से बात के सच्चे, कौल के पक्के और मजबूत इरादों के मालिक थे। कायदाना सलाहियत के लिए ये औसाफ नहायत ज़रूरी होते हैं। तो हम इसका जवाब इस तरह से बना सकते हैं कि कायदाना सलाहियत के लिए ज़रूरी है कि इंसान बात का सच्चा, कौल का पक्का और मजबूत इरादों का मालिक हो। इस तरह से इसका जवाब बन जाएगा। चौथा सवाल है इसका, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक तालिब इल्म की हैसियत से कैसे थे। इसके जवाब के लिए सफ़ा 48 पे आ जाइए। उस्ताद का जो मकालमा है, जो वो कायद आज़म के बारे में बता रहे हैं अपने शागिर्दों को। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बचपन ही से पढ़ने लिखने के शौकीन थे। वो फितरी तौर पर संजीदा तबीयत के मालिक और बाइखलाक इंसान थे। उस्तादों का एहतराम और बड़ों का अदब करना, छोटों से शफ़क़त व मोहब्बत से पेश आना, अपने तालिब इल्म साथियों की मदद करना और हर काम वक्त पर करना उनकी काबिल ज़िक्र आदत थीं। वो ऐसे खेल कूद पसंद नहीं करते थे जिसकी वजह से उनका वक्त ज़ाया होता हो। सफ़ा 48 पर नीचे से लाइनें काउंट करें तो 7वीं लाइन से ये जवाब शुरू हुआ है और ये यहाँ पे ख़त्म हुआ है कि जिसकी वजह से वक्त ज़ाया होता हो। ये कायद आज़म के बारे में है कि वो तालिब इल्म की हैसियत से ऐसे थे। आखिरी सवाल है इसका, नाहिद के वालिद ने मिसाली तालिब इल्म के हवाले से किसका नाम बताया था। इसका जवाब भी सफ़ा नंबर 48 पर है। ऊपर से लाइंस काउंट करें अगर, तो यहाँ पर नाम लिखा है कि उसने जब अपने वालिद से पूछा था तो उन्होंने एक और नाम बताया था और वो नाम है शम्सुल उलमा उमर बिन दाऊद पोता का। तो इसका जवाब हम ऐसे लिखेंगे, नाहिद के वालिद ने मिसाली तालिब इल्म के हवाले से शम्सुल उलमा उमर बिन दाऊद पोता का नाम बताया था। सफ़ा नंबर 49, सवाल नंबर 3 पे आते हैं। दर्ज झैल अल्फाज के मुतरादिफ अल्फाज लुगत से देखकर लिखिए। कुछ अल्फाज दिए गए हैं यहाँ पर, इनके मुतरादिफ लिखने हैं। आप भी लुगत में से देखिएगा तो आपको आसानी होगी, लुगत का इस्तेमाल आ जाएगा। पहला इसका लफ्ज़ है औसाफ। औसाफ का मुतरादिफ होगा सिफ़ात। औसाफ खूबियों को कहते हैं और सिफ़ात भी खूबियों को कहते हैं। मुतरादिफ का मतलब होता है हम मानी अल्फाज। दूसरा लफ्ज़ है इसका कमज़ोर। कमज़ोर का मुतरादिफ होगा नातवां। अगला लफ्ज़ है नामवर। इसका मुतरादिफ होगा मशहूर। अगला लफ्ज़ है मौजू। मौजू का मुतरादिफ उन्वान। आखिरी लफ्ज़ है इसका बा अखलाक और इसका मुतरादिफ होगा खुश अखलाक। अब आप लोगों को इस सबक का ख़ुलासा लिखना होगा। वैसे तो पिछली वीडियो में जो मैंने सबक की वजाहत की थी वो भी लिख सकते हैं आप, लेकिन ये मैं अभी आपको बता रही हूँ, ये सिर्फ ख़ुलासे की सूरत में ही होगा। कुछ ख़ास बातें सबक को समराइज़ करके मैं आपको बोलती हूँ। अगर आप साथ साथ लिखना चाहें तो बहुत अच्छी बात है, या फिर रिकॉर्डिंग सुन के लिख लिएगा कॉपी में। शुरू करते हैं हम ख़ुलासा। इस सबक में कुछ शागिर्दों को यौम आज़ादी के मौके पर मुकाबला मज़मून नवेसी में हिस्सा लेना था और उसके लिए उन्हें उन्वान दिया गया था मिसाली तालिब इल्म का। तो वो अपने उस्ताद से इस उन्वान के बारे में रहनुमाई हासिल कर रहे हैं। उनके उस्ताद ने उन्हें बताया
کہ مثالی طالب علم وہ ہوتا ہے جو بہترین اخلاق و عادات کا مالک ہو اور پڑھنے لکھنے میں بھی سب سے آگے ہو۔ ایک طالبہ کے پوچھنے پر استاد نے مثالی طالبہ کے بارے میں بتایا اور کہا کہ طالب علم ہو یا طالبہ، جو بھی محنت کرے گا تو وہ مثالی کہلائے گا۔ اس کی مثالوں میں محترمہ فاطمہ جناح، عرفہ کریم، پاکستانی لڑاکا طیارے کی پہلی خاتون پائلٹ عائشہ فاروق، پہلی خاتون کیڈٹ سائرہ امین اور پہلی فلائنگ آفیسر شہید مریم مختار کا نام قابل ذکر ہے۔ ان تمام خواتین کا ذکر مثالی طالبات میں کیا جا سکتا ہے۔ محترمہ فاطمہ جناح کا شمار ان خواتین میں ہوتا ہے جنہوں نے قائد اعظم کے ساتھ تحریک پاکستان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ عرفہ کریم کو دنیا میں سب سے کم عمر IT ماہر ہونے کا اعزاز حاصل ہوا، اور یہ اعزاز انہیں صرف 9 سال کی عمر میں حاصل ہوا۔ اسی وجہ سے ان کے نام کے ساتھ MCP یعنی مائکروسافٹ سرٹیفائیڈ پروفیشنل تحریر کیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے لڑاکا طیارے کی پہلی پاکستانی خاتون پائلٹ عائشہ فاروق کا نام بھی مثالی طالبہ میں شامل ہے۔ بہترین تعلیمی ریکارڈ کی وجہ سے پاکستان ایئر فورس میں منتخب ہوئیں۔ یہ پہلی خاتون پائلٹ ہیں جنہیں وطن عزیز کی فضائی حدود کی حفاظت کرنے والے جنگی پائلٹ دستے میں شامل ہونے کا اعزاز حاصل ہوا۔ ایک اور نام فلائنگ آفیسر مریم مختار شہید، جن کا تعلق کراچی سے ہے۔ انہوں نے آرمی پبلک اسکول اور کالج ملیر کینٹ سے تعلیم حاصل کی اور اپنا تعلیمی ریکارڈ بہت شاندار رکھا۔ اس وجہ سے وہ پائلٹ کے کورس کے لیے منتخب ہوئیں اور اپنا کورس کامیابی سے مکمل کر کے پاکستان ایئر فورس میں شامل ہو گئیں۔ 24 نومبر 2015 کو میاں والی کے قریب ایک پرواز کے دوران حادثے میں شہید ہو گئیں۔ اسی طرح قائد اعظم اور علامہ اقبال کی شخصیات پر نظر ڈالیں تو وہ بھی مثالی طالب علم کہے جا سکتے ہیں۔ قائد اعظم بچپن ہی سے پڑھنے لکھنے کے شوقین تھے۔ استادوں کا احترام اور بڑوں کا ادب کرنا، اپنے طالب علم ساتھیوں کی مدد کرنا اور ہر کام وقت پر کرنا ان کی قابل ذکر عادات تھیں۔ وہ ایسے کھیل کود پسند نہیں کرتے تھے جس کی وجہ سے ان کا وقت ضائع ہو۔ صاف ستھرا لباس پہننا، اچھی کتابیں پڑھنا اور مسلسل نت نئی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرنا ان کے بہترین مشاغل تھے، اور وہ شروع سے ہی ایک اچھے اور کامیاب انسان بننا چاہتے تھے۔ اسی وجہ سے وہ اپنے کاموں میں وقت کی بہت پابندی کیا کرتے تھے۔ قائد اعظم میں قائدانہ صلاحیت بچپن ہی سے پائی جاتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بانی پاکستان بنے، کیونکہ وہ شروع سے ہی بات کے سچے، قول کے پکے اور مضبوط ارادوں کے مالک تھے، اور قائدانہ صلاحیت کے لیے یہ خوبیاں انتہائی ضروری ہوتی ہیں۔ یہ آپ کا خلاصہ مکمل ہو گیا ہے۔ اس ویڈیو کو دھیان سے سنیے گا اور اس طرح سے آپ خلاصہ اپنی کاپی میں لکھ سکیں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ ایک اور سوال ہم کرتے ہیں، صفحہ نمبر 50 پہ دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 4، کچھ الفاظ دیے گئے ہیں جن کے متضاد لکھنے ہیں، اپوزٹ لکھنے ہیں۔ پہلا لفظ ہے اس کا مضبوط۔ مضبوط کا متضاد ہوگا کمزور، محبت، نفرت، لائق، نالائق، یقین، شک۔ شک لکھیں گے شین اور کاف ملا کے۔ جوش، ہوش۔ اس کے ساتھ ہی اس سبق کا کام مکمل ہو گیا ہے۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ سے پھر بات ہوگی۔